السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. زه قاری ذبیح الله خبرې کوم. مونږ دا خربوشان واخیستو د حکیم الله مولوي صاحب نه، او د هغوی چې کوم دی د فارم چې کوم دی برانچ دا د حاجي جمشید صاحب برانچ دی په پېښور کې. او زه چې کوم دی دا ښه په سکون تسلۍ سره ماته میلو شو، په خوشحالۍ سره زه په دې باندې خوشحاله یم. او دا میسج ټولو ته ورکوم چې یاره دا کاروبار شروع کړي، ډېر بهترین کاروبار دی او دا ښه د بیمارۍ د هر څه نه پاک دی او ډېر شفاف کار دی. او هر چا ته دا میسج ورکوم چې دا کاروبار شروع کړي. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम उल्लाह बात कर रहा हूँ पेशावर बिट फार्म से। ये जी मेरी बिट फार्म कंपनी का एक ब्रांच है। ये एक जोड़ा कारी ज़बीहुल्लाह ने परचेज़ किया है बच्चों का। ये मैंने उनको 37,500 रुपये दिया है। उनका एग्रीमेंट हाजी जमशेद साहब के साथ होगा और ये एक बहुत आसान और मुनाफाबख्श कारोबार है। जो भी हलाल कारोबार करना चाहता है और आसान, तो वो खरगोश का कारोबार कर ले और हाजी जमशेद साहब के साथ रब्ता करके उनके साथ इस कारोबार का आगाज़ कर ले। वस्सलाम।